बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्राइम टाइम विद टीएम। मैं हूं तारिक महमूद। सुप्रीम कोर्ट में आज कोरोना से मुताल्लिक जो मामला है उसकी आज समाअत हुई है। बड़े सख्त किस्म के रिमार्क्स सामने आए हैं। अदालत ने कहा है कि वफाकी हुकूमत और सूबाई हुकूमतें एक यकसा पॉलिसी बनाएं, एक हफ़्ते में रिपोर्ट जमा कराएं। उन्होंने कहा कि ये क्या हो रहा है मुल्क में, कुछ समझ में नहीं आ रहा। जो सरकारी रिपोर्ट्स थी उसके ऊपर भी अदम इत्मीनान का इजहार किया है अदालत की जानिब से। इस मौजू पर गुफ्तगू करेंगे। शहबाज शरीफ साहब की पेशी हुई है आज नैब में। साथ साथ इमरान खान साहब ने कहा है कि आइंदा आने वाले दिनों के अंदर लॉकडाउन में नरमी करेंगे और SOPs पर कोशिश करेंगे कि अमल दरामद हो। लेकिन अगर SOPs पर अमल दरामद नहीं हुआ तो फिर सूरत हाल ख़राब हो सकती है। साथ साथ एक और इंतहाई होलनाक बात जो आज ऑडिटर जनरल ने रिपोर्ट पेश की सुप्रीम कोर्ट में, जिसमें बताया गया कि महकमा ज़कात और बैतुल माल के जो फ़ंड है उसके अंदर खुर्द-बुर्द हुई है। 3 अरब 67 करोड़ रुपए की, ये पौने 6 अरब के करीब की रकम थी। 5 अरब 96 करोड़, उसमें से भी 3 अरब 67 करोड़ रुपए खा गए। इससे बड़ा जुल्म और कुछ नहीं हो सकता। मेरे साथ मौजूद है पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के रहनुमा सेनेटर जावेद अब्बासी साहब, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की रुकन कौमी असम्बली जवेला ज़फ़र आहिर साहिबा और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की रुकन कौमी असम्बली मोहतरमा नाज बलोच साहिबा। सेनेटर जावेद अब्बासी साहब, ये जो आज सुप्रीम कोर्ट में हुआ और जिस किस्म के रिमार्क्स आए हैं जिसमें उन्होंने कहा कि ये सरकारी जो रिपोर्ट्स हैं उसके ऊपर डिससेटिस्फेक्शन थी और ये कहा कि तमाम एग्जेक्टिव नाकाम हो गए हैं, वफाकी और सूबाई हुकूमतें जो हैं वो यकसा पॉलिसी बनाएं। इतनी सख्त ऑब्जर्वेशन आज सुप्रीम कोर्ट के अंदर, क्या कहेंगे आज की इस समाअत के हवाले से? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बहुत शुक्रिया। ये बात तवातर के साथ और हम काफ़ी हफ्तों से बल्कि महीनों से कह रहे थे कि फेडरल गवर्नमेंट को लीड लेनी चाहिए। फेडरल गवर्नमेंट की जिम्मेदारी है। इमरान खान साहब पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर हैं, वो किसी एक सूबे या किसी एक जमात के तो ज़रूर लीडर हैं, लेकिन हमारे इख्तलाफात उनसे हो सकते हैं, लेकिन वो इस वक्त पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर हैं। ये एक ऐसी वबा आई है जिसको कोई सूबा, कोई अकेली पार्टी, कोई फेडरल गवर्नमेंट अकेले तौर पर हैंडल नहीं कर सकती। लिहाजा शुरू से ही हम उनसे रिक्वेस्ट कर रहे थे, बार बार कह रहे थे, चैनल के जरिए, आपके चैनल के जरिए भी उनको याद दिलाने की कोशिश की है। असम्बलीज का इजलास तो वो कर नहीं रहे, इजलास बुला नहीं रहे कि वहां भी आवाज उठाई जाए कि मेहरबानी करके आप एक यूनिफाइड पॉलिसी बनाएं और सारे कौम को साथ लेके चलें, तमाम सियासी जमातों को लेके चलें, तमाम सूबाई हुकूमतों को भी और आजाद कश्मीर गवर्नमेंट को और गिलगित बल्तिस्तान की हुकूमत को भी साथ लेके चलें और एक ऐसी पॉलिसी जो भी फैसला करना है वो मुतफिका करें, इत्तेफाक से करें। इससे ये होगा कि पूरे पाकिस्तान की बैकिंग भी उन फैसलों को भी शामिल होगी और आप पाकिस्तान में इस वबा का मुकाबला सही तौर पर कर सकेंगे। लेकिन बदकिस्मती से इतनी रिक्वेस्ट करने के बावजूद भी प्राइम मिनिस्टर पाकिस्तान ने ना तो सियासी जमातों के साथ कोई रब्ता किया है, एक मीटिंग में वो आए भी हैं और कुछ देर बैठे और बैठकर फौरी अपनी बात करके चले गए, ना उन्होंने पार्लियामान का इजलास बुलाया कि यहाँ मामला डिस्कस किया जा सके, और ना ही उन्होंने एक यूनिफाइड पॉलिसी बनाई है जिसमें सारे सूबे और मरकज बैठकर उसको डिस्कस करके और उसको अपनाएं। आज भी हम इस लड़ाई में पड़े हुए हैं कि एक दूसरे को नीचा दिखाने के लिए लॉकडाउन होना चाहिए या नहीं होना चाहिए, लॉकडाउन का फायदा है कि नुकसान है, सॉफ्ट लॉकडाउन होना चाहिए, गरीबों की हम सारे बातें करते हैं। लेकिन अगर आप खुद कहते हैं कि ये बीमारी बहुत सख्त है और इसमें कोई शक नहीं कि दुनिया के जो तजर्बे हमने देखे कि ये बहुत सख्त वबा फैलती है जब तो इसको किसी को नहीं देखती, ना अमीर को, ना गरीब को, ना छोटे को, ना बड़े को, ना ये देखती है कि उसका तल्लुक किस सूबे से है। तो अगर आप अब भी कहते हैं कि हम एक मुश्किल वक्त से गुजर रहे हैं, अभी भी मुश्किलात हैं, आइंदा हफ्ते जो हैं वो भी सख्त मुश्किलात के हैं, तो ये तभी मुमकिन हो सकता था कि आप एक पॉलिसी बनाते जो पूरे पाकिस्तान के लिए होती, पूरे पाकिस्तान के लोग उसको फॉलो करते। लेकिन अगर आज बदकिस्मती हो गई है कि इस्लामाबाद की हद तक भी कोई पॉलिसी हमें नहीं नजर आ रही है, इस्लामाबाद में भी उसी तरह माहौल है, यूजुअल है, लोग उसी तरह नहीं कर रहे हैं। वो जो कुछ अर्सा, एक आध हफ्ता या 2 हफ्ते वो सोशल डिस्टेंसिंग लोगों ने की थी, वो भी खत्म कर दी गई है, क्योंकि हुकूमत खुद कंफ्यूज्ड है। जब हुकूमत खुद कंफ्यूज्ड होती है, हुकूमत खुद कोई फैसला नहीं कर सकती, सूबों को साथ मिला के नहीं चल सकती, अपनी फेडरेटिव यूनिट को एतमाद में लेके काम नहीं करेगी और अकेले में कोई काम करेगी तो उसका नतीजा यही निकलेगा। मेरी दुआ है कि अल्लाह किसी भयानक नतीजा ना निकले, हम किसी ऐसी बंद गली में ना पहुंच जाएंगे, सारे मिलकर ना निकल सके। लेकिन आज कितनी बड़ी मेरे लिए दुख की बात है कि जो मामलात आज पार्लियामेंट में डिस्कस होने चाहिए थे, जो मामलात नेशनल असेंबली और सेनेट को इसको पोजीशन लेनी चाहिए थी, जो मामलात हमें खुद बैठ के हल करने चाहिए थे, वो आज मामलात अदालतों के कहने पर हम करेंगे। तो फिर अदालतें बाद में लोग कहते हैं ना कि पार्लियामान का काम नहीं होता, हुकूमतें अपना काम नहीं कर सकती। और सारा बोझ अदालतों पे डाल देते हैं। बार बार इनसे रिक्वेस्ट कर रहे थे कि ये मामलात
پارلیمان میں بیٹھ کے حل کریں. یہ معاملات بیٹھ کر آپ خود حکومت میں اور صوبوں کو بٹھائیں, سیاسی جماعتوں کو بٹھائیں. وہ آپ آج تک بھی سندھ کے دورے پہ تشریف نہیں لا جا سکے. انہیں سندھ کے چیف منسٹر کی بڑی سیریس ریزرویشن تھی کچھ باتوں پہ, انہیں بٹھانا چاہیے تھا, حل کرنا چاہیے تھا. باقی جگہ پہ ان کی اپنی حکومتیں, لیکن بڑی بدقسمتی ہے کہ ہم اس موقع پر بھی سیاست کر رہے ہیں. ٹھیک. ناز بلوچ صاحب, یہ جو ریمارکس تھے کورٹ کے, اس میں یہ بھی تھا کہ وفاق اور صوبوں کے درمیان ایک پالیسی نہ ہونے کی جو بڑی وجہ ہے وہ غرور اور انا ہے. تو جو تضاد ہے وہ تو سندھ اور وفاق کے درمیانی ہے, تو پھر غرور اور انا کس کی طرف سے ہے؟ دونوں طرف سے ہے یا یک طرفہ؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیں, بات یہ ہے کہ سندھ میں چونکہ پی ٹی آئی کی حکومت نہیں ہے, اس لیے سندھ حکومت کی جانب سے کہی گئی ہر بات کے اوپر فوری طور پہ کاؤنٹر آرگیومنٹ کر کے, پریس کانفرنس کر کے سیاسی نشانے بازی کی جاتی ہے. اگر آپ بلوچستان کے چیف منسٹر سے پوچھیں تو ان کی بھی باتیں وہی ہیں جو ہم کہہ رہے ہیں. اگر آپ کے پی کے کی صورتحال جا کے دیکھ لیں تو وہ کئی زیادہ خوفناک صورتحال اس وقت کے پی کے کی ہے, جہاں پہ ایون فرنٹ لائنرز کو پی پی ایز, پرسنل پروٹیکٹیو اکوپمنٹس تک نہیں دیے گئے ان ڈاکٹرز کو جو کہ دوسروں کی جان بچانے میں پورا دن جٹے ہوئے ہیں. تو کیا ان کے بیوی بچے فیملیز نہیں ہیں؟ کیا وہ ڈاکٹرز واپس اپنے گھر نہیں چاہتے؟ اور اگر ان کی سیفٹی کا خیال نہیں رکھا جائے گا تو یقینی طور پہ یہ سامنے آپ کے آیا ہے کہ پنجاب میں ایک ہی وارڈ کے اندر جو ہے, ایک ہی ہاسپٹل کے اندر کوئی 24 سے 25 افراد جو ہے, ایک جگہ 40 ڈاکٹرز ایک جگہ جو ہے وہ کورونا پازیٹیو پائے گئے. یہ ملتان میں. اور پھر اس کے بعد پورا کا پورا ہاسپٹل جو ہے اس کے وارڈ کو بند کر دیا گیا ہے ابھی کچھ دنوں کے لیے. تو کیا یہ کوئی طریقہ کار اور حکمت عملی ہوتی ہے؟ تو یہ ایک انپریپیئرڈ, ایک بالکل صرف باتوں کی حد تک یہ حکومت چیزیں کر رہی ہے, باتوں کی حد تک بھی غلط کام کر رہی ہے. آپ یہ دیکھیں کہ لاک ڈاؤن کی جو سچویشن ہے, پوری دنیا میں لاک ڈاؤن ہوا ہے. آپ مجھے بتائیے کہ اٹلی کے اندر کیا صورتحال ہے, پوری دنیا دیکھ رہی ہے. امریکہ جیسے ملک میں جہاں پہ صحت کے سٹینڈرڈز, بہت ہائی سٹینڈرڈ صحت کی فیسلٹیز عوام کے لیے موجود ہیں, وہاں پہ ہزاروں کی تعداد میں لوگ مر چکے ہیں اس وبا کی وجہ سے. دنیا بھر میں اموات ہوئی ہیں. اور جہاں پہ لاک ڈاؤن کو سخت, یورپ جیسے ملکوں میں, آپ بیلجیم چلے جائیں, اٹلی کی آپ انفارمیشن نکال لیں, ہالینڈ کی انفارمیشن نکال لیں, آپ ہر جگہ پہ جہاں پہ اسٹیٹ آف دی آرٹ ہاسپٹلز ہیں, انہوں نے سخت سے سخت لاک ڈاؤن کر کے لوگوں کو گھروں میں رکھا تاکہ یہ وبا جڑ سے ختم ہو جائے. اینڈ دیٹس دی اونلی وے آؤٹ. اس کے اوپر کوئی ریلیکسیشن ہمیں نہیں کرنی تھی انسانی جانوں کو مد نظر رکھتے ہوئے. لیکن آپ دیکھیں اسٹارٹنگ فرام تافتان, جب زائرین ہمارے تافتان پہنچے, تافتان بارڈر, تو ان کا کیا حال رکھا, کس حال میں رکھا گیا. جی جویری, آپ نے سینیٹر جاوید عباسی صاحب کی بات بھی سنی, ناز بلوچ صاحبہ کی بھی بات سنی. ایک یہ کہ کلیئرٹی نہیں ہے اور شروع دن سے مس ہینڈلنگ ہوئی ہے. کیا کہیں گے آپ؟ کیونکہ آج جو کورٹ میں تھا اس میں ریمارکس میں ایک یہ بھی تھا کہ بظاہر لگتا ہے کہ تمام ایگزیکٹو جو ہے وہ ناکام ہو گئے, اور جو سرکاری رپورٹس پیش کی جا رہی ہیں اس میں شفافیت نہیں ہے. یہ سپریم کورٹ کے جج صاحبان نے کہا ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. تھینک یو ویری مچ. دیکھیے جی, میں سب سے پہلے تو اس بحث میں یہی کہنا چاہتی ہوں کہ پڑھنا ہی نہیں چاہتی, کہ کیونکہ اتنے دنوں سے میڈیا پہ بھی یہی بات ہو رہی ہے, اور میرے دونوں معزز جو کلیگز بیٹھے ہوئے ہیں یہ خود اپنی زبان سے کہہ رہے ہیں کہ سیاست نہیں کرنی چاہیے. تو آپ ان دونوں کی گفتگو ملاحظہ فرما لیں. جہاں تک سندھ کی بات میں اگر کروں, اب مجھے کرنی اس لیے پڑ رہی ہے کیونکہ آپ نے کہا کہ پہلے دن سے مس ہینڈلنگ ہوئی ہے. آپ کو یاد ہوگا کہ جس دن پہلا کیس پاکستان میں رپورٹ ہوا تھا, اس دن ڈاکٹر ظفر مرزا تافتان خود گئے تھے, بلکہ وہ اس وقت آلریڈی وہاں پہ تھے, اور واپس آ کے انہوں نے ٹویٹ کیا تھا وہ ایک پیشنٹ کے بارے میں کنفرم کر کے کہ یہ ایک کنفرم پیشنٹ پاکستان آ گیا ہے. اور اس سے پہلے کیونکہ گورنمنٹ اس تیاری میں تھی, تو ورنہ تو ان کا تافتان جانے کا میرا خیال ہے کہ کوئی سچ مقصد نہیں تھا. تو اس سے یہ ظاہر ہوتا ہے کہ ہیلتھ منسٹری بھی اور گورنمنٹ آف پاکستان بھی ساری چیزوں کے لیے ذہنی طور پہ نہ صرف تیار بھی تھی, بلکہ اس چیز کے لیے ان لوگوں نے اقدامات بھی کر رکھے تھے, اور اس چیز کو مد نظر رکھتے ہوئے تافتان وہ گئے تھے اور واپس تشریف لائے تھے, اور بڑی لیٹ نائٹ انہوں نے ایک پریس ٹاک کی تھی, اف یو ریممبر. دوسری چیز میں یہ کہنا چاہتی ہوں کہ اگر لاک ڈاؤن میں سختی کی بات یہ کہتے ہیں, اور اسپیشلی سندھ گورنمنٹ یہ کہتی ہے, تو پہلی سندھ گورنمنٹ خود سختی سے لاک ڈاؤن پہ عمل پیرا نہیں کرا سکی عوام کو. لوکل ٹرانسمیشن کے کیسز سب سے زیادہ سندھ گورنمنٹ میں پرسنٹیج ہے اس کی. وزیر اعلیٰ سندھ صاحب نے غالباً ہفتہ قبل
یہ خود بیان دیا کہ میں اب اکیلا اس کو میں نہیں کر سکتا، مطلب آلموسٹ انہوں نے ہینڈز اپ والی سچویشن بتا دی کہ نہیں ہو نہیں پا رہا، اور انہوں نے بھی ایک نرمی کی طرف ایک اشارہ کیا. اور جو زائرین کی بات ہے یا تبلیغی ارکان کی بات ہے یا ویسے کوئی بھی پیشنٹس آ رہے ہیں جو بھی باہر سے آ رہے ہیں، ان سب کے لیے باقاعدہ ان کی نہ صرف اسکریننگ کر کے ان کو کوارنٹائن میں رکھ کے جتنے ایس او پیز ہیں وہ فالو کرا کے تب متعلقہ جگہ پہ پہنچایا گیا. نہ صرف ایک جگہ بلکہ وہ 3 4 جگہ وہ لوگ رہے ہیں. میں خود ذاتی طور پہ میں خوشاب میں بیٹھی ہوں، ہمارے پاس جو کیسز آئے تھے وہ میں نے خود ان پیشنٹ سے بھی بات کی ہے اور انہوں نے بتایا ہے کہ وہ پہلے ملتان میں بھی رہے ہیں اور پھر وہ ایک اور جگہ کوارنٹائن سینٹر میں رہے ہیں اور اب وہ یہاں پہ آئے ہیں اور یہاں پہ بھی ڈبل نیگیٹو ہونے کے بعد ان کو گھروں میں جانے دیا گیا ہے. تو کوتاہی تو کہیں نہیں برتی گئی. ہاں یہ ضرور ہے کہ دیکھیں 100% جیسے سینیٹر صاحب نے فرمایا، میں ان کی بات سے بالکل اتفاق کرتی ہوں کہ یہ ایک ایسی وبا اور ایسی صورتحال ہے کہ کوئی بھی وفاقی حکومت اور کوئی بھی صوبائی حکومت اکیلے جو ہے اس سے نبٹ نہیں سکتی ہے، نہ ہمارے پاس ریسورسز اس طرح سے ہیں. اگر آپ نے کمپیریزن کیا، ناز بلوچ صاحبہ نے ابھی بڑے ترقی یافتہ ممالک کے ساتھ کمپیریزن کیا، تو اگر یہ پاسبل ہے تو پہلے سندھ گورنمنٹ میں اس کو اپلائی کر کے دیکھ لیں. مجھے پتا ہے، ناز صاحبہ کو بھی پتا ہے کہ پاسبل ہی نہیں ہے کسی پروونشل گورنمنٹ کے لیے. یہ وفاق کے ساتھ چاہے وہ مل بھی جائیں تو بھی وہ والا لاک ڈاؤن پاسبل نہیں ہے جو اٹلی نے کیا ہے یا جو ڈنمارک نے کر دیا یا جو امریکہ نے کر دیا، کیونکہ ہمارا معاشی اور معاشرتی دونوں ہم نے سسٹم ساتھ لے کے چلنے ہیں. اس کے اکارڈنگلی ہم لوگوں نے ڈیسیژن لینے ہیں. اور پرائم منسٹر صاحب روزانہ کی بنیاد پہ اور جتنے بھی جو اس سے ریلیٹڈ اور جتنے بھی تمام صوبوں کے جو لوگ ہیں جو فوکل پرسن ہیں سارے سب لوگ ڈیلی یہی کرتے ہیں، کیونکہ رزلٹ آپ دیکھیں، رزلٹ بیس آپ کہہ لیں یا ایویڈنس بیس آپ ڈیسیژنز لے رہے ہیں. تو ایویڈنس بیس جب آپ ڈیسیژن اس طرح کی اکانومی میں اور اس طرح کے معاشرے میں لیتے ہیں تو وہ ایسے ہی ہوتا ہے. جہاں تک صحت کی بات ہے اور اس کی ہسپتالوں کی بات ہے، آپ دیکھیں اگر کسی کو سمٹمز ہوتے ہیں، کوئی لوگ آتے ہیں تو وہ ڈیفینیٹلی اگر مجھے آج بخار ہو یا مجھے فلو ہو یا مجھے کوئی ایسی چیز ہو تو میں سیدھی ہاسپٹل ہی جاؤں گی، میں ظاہر ہے گھر نہیں بیٹھوں گی. عوام میں بھی میڈیا کا میں بڑا اس میں امپورٹنٹ رول ہے. میں بڑی شکر گزار بھی ہوں جس طرح کی میڈیا نے کیمپین ایک شروع کی ہوئی ہے پہ کی ہوئی ہے. سو بات کہنے کی یہ ہے کہ اگر لاک ڈاؤن کی بات آپ کر رہے ہیں اتنی سختی سے، اسمبلی کا اجلاس پنجاب اسمبلی کا تو فرائیڈے کو ہو رہا ہے، ریکوزیشن پہ ہی ہو رہا ہے. نیشنل اسمبلی کا بھی ظاہر ہے دیکھیں گے سچویشن کے حساب سے ہوتا ہے. تو ایک طرف تو کہا جاتا ہے کہ اتنا سخت لاک ڈاؤن کریں کہ کوئی نہ، تو پھر یہ جو 350 پونے 400 لوگ اسمبلی میں بیٹھیں گے ان کا کیا مطلب؟ یہ کیا لاک ڈاؤن سے باہر ہو جائیں گے؟ اور ایک میں چیز صرف ضرور کہنا چاہتی ہوں کہ ایک پازیٹیو جو اس وقت ہمیں پازیٹیوٹی دکھانی چاہیے، ہمیں اس میں نہیں پڑھنا چاہیے کہ بلوچستان نے کیا کیا، کے پی نے کیا کیا، پنجاب نے کیا کیا، سندھ نے کیا کیا. ٹھیک ہے، ہمیں مل کے ایک پازیٹیو ایٹیٹیوڈ کے ساتھ چلنا چاہیے. فیڈرل گورنمنٹ یہی بات سینیٹر صاحب نے کہا تھا کہ جو یونیفائڈ بنائے کیونکہ وبا ہے. جی جاوید بھائی صاحب، یہ دو چیزیں، ایک تو اس کا جواب دیتے وہ کہتے ہیں جی آپ ایک طرف کہتے ہیں لاک ڈاؤن سخت کریں، دوسری طرف آپ کہتے ہیں قومی اسمبلی کا اجلاس بلائیں، 350 لوگوں کو ادھر جمع کر لیں. دوسری چیز یہ ہے کہ کیا ایسا نہیں ہے کہ ہم یہ لفظ لاک ڈاؤن کے اندر ہی پھنس گئے ہیں، یہیں پہ کلیئرٹی نہیں لا سکے کہ لاک ڈاؤن کیا کرنا ہے، اکانومی کو کیسے چلانا ہے، اس کو بیلنس کیسے کرنا ہے؟ یہی کنفیوژن جو ہے وہ ابھی جو پہلے دن سے چل رہی تھی وہ آج تک قائم ہے. میں نے اپنی ابتدا بات نے اسی سے شروع کی تھی کہ میں نے کہا کہ جو بھی فیصلہ کرنا تھا، چونکہ اس وقت ملک کے پرائم منسٹر عمران خان صاحب ہیں اور جو فیڈریٹنگ یونٹ ہیں ان کی حکومتوں کو ساتھ ملا کر اور آزاد کشمیر حکومت کے ساتھ ملا کر ایک یونیفائڈ فیصلہ کریں، ایک ایسا فیصلہ کریں جس میں ساری حکومتوں کی بیکنگ ہو، سیاسی جماعتوں کو بھی ساتھ اگر شامل کر سکیں تو شامل کریں کہ یہ ایک مسئلہ آپ کی حکومت کا نہیں ہے. خدا نہ خواستہ اس لڑائی میں ہم سب نے آپ کا ساتھ دینے کے لیے تیار ہیں کہ ہم چاہتے ہیں کہ جتنا جلدی ہو سکے کہ ہم اس پہ اوور کم کر سکیں، اسے ختم کر سکیں. لیکن یہ اسی وقت ممکن ہوگا کہ ہم کوئی بیٹھ کر سوچ سمجھ کر کوئی پالیسی بنائیں گے اور وہ ایسی پالیسی بنائیں گے جس کو سب کی بیکنگ اور اس کو لے کے آگے بڑھیں. اس میں رکاوٹ کیا ہے بھائی صاحب؟ اس میں رکاوٹ کیا ہے؟ مطلب یہ تو ایک ایسی بات ہے نا کہ جس کے اوپر کوئی رکاوٹ نہیں ہونی چاہیے. رکاوٹ کیا ہے؟ جی میں بتاتا ہوں کہ وہ رکاوٹ یہ ہے کہ ابھی تک آج کل اور پچھلے ایک ہفتے اندر آپ دیکھ رہے ہیں کہ کس طرح فیڈرل گورنمنٹ اور صوبے آپس میں کس طرح ایک دوسرے کے ساتھ جنگ کا عالم شروع کیا ہوا ہے. فیڈرل وزیر ایک دوسرے کے خلاف بات کر رہے ہیں، پرائم منسٹر صاحب
के नीचे आ गए हैं, वहां से स्टेटमेंट आ रही हैं। कोई कह रहा है कि लॉकडाउन होना चाहिए था, कोई कहता है लॉकडाउन गलत हुआ है, कोई कहा कि हमने जो काम शुरू किया था हमने इसे पाया तकमील तक नहीं दे गया। प्राइम मिनिस्टर साहब की जितनी स्पीचेस आप निकाल दें वो लॉकडाउन को जस्टिफाई करने में लगे हुए हैं कि ये लॉकडाउन इसलिए नहीं किया कि गरीबों का मसला था। वो जो भी फैसला करना है एक फैसला करें, बैठ के करें, उसे इंप्लीमेंट करवाएं। जहां तक कहा गया है कि अगर कल जब प्राइम मिनिस्टर साहब खुद कहते हैं, उनकी सारी हुकूमत कहती है कि हम अभी तक उस बुरान से नहीं निकले, अभी तक हमारे यहाँ जो टेस्टिंग की कैपेसिटी है वो आज सिर्फ 15,000 से 20,000 लोगों को हम टेस्ट कर रहे हैं। होना चाहिए था कि इस वक्त 1 लाख लोगों को हम टेस्ट करते तो पता चलता कि पाकिस्तान में असल कितने लोग हैं जो इस मर्ज से अफेक्ट हो गए हैं, जो उनको ये मर्ज लाक हो गई है, जो उनके कोरोना वायरस जो है उसके अंदर चला गया है, और कितने लोग हैं जिनका हम इलाज कर सकते हैं। क्योंकि हमारे पास कोई डेटा ऐसा मौजूद नहीं, अभी तो उन लोगों की भी टेस्टिंग नहीं हो रही जो खुद जाते हैं अस्पतालों में, क्योंकि हमारी सारे पाकिस्तान में कैपेसिटी जो है वो बहुत थोड़ी है टेस्टिंग की। लिहाजा खुद कह रहे हैं कि अभी हम इस मामले से निकले नहीं है और किसी बुरान में फंस सकते हैं। अगर आप ये बात खुद कर रहे हैं कि बुरान में फंस सकते हैं और आप ठीक भी कह रहे हैं, तो फिर मेहरबानी करके आप एक सख्त फैसला करना पड़ेगा। आप ये सारे फैसले नहीं कर सकते, और वो सख्त फैसले में बाज दफा ऐसा होता है कि कुछ मुश्किलात भी जरूर पेश आती है, गैर मकबूल फैसले भी होते हैं। सख्त रख के फैसला करेंगे तो उसमें कामयाबी होगी। अभी हायर साहिबा ने कहा है कि देखें इजलास हम इसलिए कह रहे हैं कि इजलास हो सकता था, हमने कहा था कि अगर सारे एमएनएज और सेनेटर्स को बुलाने की जरूरत नहीं है, कोरम जितने लोगों की रिक्वायरमेंट है वो सियासी जमातों को आप बता दें, उन लोगों को बुला लें। आज हुकूमत अपना काम कर रही है, सुप्रीम कोर्ट अपना काम कर रही है, डॉक्टर्स अपना काम कर रहे हैं, जो डॉक्टर्स लड़ाई लड़ रहे हैं इसके फ्रंट लाइन पर, अस्पताल काम कर रहे हैं, पार्लियामेंटेरियन का काम भी था। हुकूमत वहां से ताकत लेती है, फैसले कौन करता है? फैसले पार्लियामान को करने चाहिए थे। आप पार्लियामान के पास ये मामला लेके आते, पार्लियामान में बैठे जमातें फैसला करती, वो फैसला आज पूरे पाकिस्तान के लोग उसको मान रहे होते। लेकिन अगर आप फैसला सिर्फ एग्जीक्यूटिव करेंगे, चंद लोग बैठ के करेंगे, पार्लियामान की बैकिंग इसमें शामिल नहीं होगी, फिर वो फैसले जो है वो दूर अंदेश फैसले नहीं होंगे। मेहरबानी करके ये टेस्ट किया जा सकता है कि जो भी सेनेटर और एमएनए जाएगा उसका टेस्ट किया जा सकता है कि वो इस नहीं है, उन्हें अंदर लेके जाएं, उनके स्टाफ का टेस्ट हो सकता है। आप जल्दी इजलास बुलाना चाहिए था, जॉइंट सेशन होना चाहिए था, दोनों हाउस से चलने चाहिए थे। ये पाकिस्तान इस वक्त पाकिस्तान की तारीख के सबसे बड़े क्राइसिस से गुजर रहा है, ये मुल्क, ये दुनिया सबसे बड़े क्राइसिस से इस वक्त गुजर रही है। इस वक्त अगर पार्लियामान को घर आप बिठा देंगे, उनको फैसलों में शामिल नहीं करेंगे, उनकी इनपुट आप नहीं लेंगे, तो फिर जो फैसले आज अदालत ने आपके बारे में कहा है, ये रिमार्क्स रोज आपके बारे में आएंगे और आप इनसे फिर जान नहीं छुड़ा सकते, क्योंकि जिस अदारे ने बैठ के काम करना था उस अदारे को आपने घर बिठा दिया है, और जहां फैसले होने चाहिए थे वो फैसले कहीं और हो रहे हैं, और फिर यही नतीजा निकलना था। ठीक, भाई साहब मैं एक ब्रेक ले लूँ, ब्रेक के बाद आता हूँ तो नाज बलोच साहिबा से भी सवाल करेंगे कि ये जो मुश्किल फैसलों की बात जावेद अब्बासी साहब ने की है, ये मुश्किल फैसले सिंध गवर्नमेंट ने किए तो सही, लेकिन उसके बाद ऐसा लगा कि बाज़ चीज़ों में वो भी प्रेशर ले रही है क्योंकि वो गैर मकबूल फ़ैसले थे। तो ऐसा क्यों है, और अगर नहीं है तो फिर इसके ऊपर बात करेंगे एक वक्फे के बाद। वेलकम बैक नाज़रीन। सेनेटर जावेद अब्बासी साहब, जवेरिया ज़फ़र आहिर साहिबा, नाज बलोच साहिबा हमारे मेहमान हैं। नाज साहिबा, ब्रेक पे जाने से कबल ये मैंने कहा था कि ये जो भाई साहब कह रहे थे कि जी मुश्किल फ़ैसले होंगे मगर मुश्तरका फ़ैसले हों, फ़ैसले तो हुए, सिंध ने बहुत सारी चीज़ों में इनिशिएटिव लिया, लेकिन बड़ा प्रेशर बनना शुरू हुआ, मसाजिद के हवाले से बनना शुरू हुआ, ताजिर बिरादरी के हवाले से बनना शुरू हुआ, फिर विफाक की अपनी एक अलग टोन थी। उसकी वजह से ऐसा लगा कि बाज़ फ़ैसले मामलात के ऊपर सिंध गवर्नमेंट को भी थोड़ा सा अपनी चीज़ों को फ्लेक्सिबल करना पड़ा, थोड़ा सा पीछे हटना पड़ा, क्योंकि शायद वो ये समझ रहे थे कि इसके नतीजे में ये गैर मकबूल फ़ैसले हैं, उनको कोई सियासी नुकसान हो सकता है, या नहीं वो उस वक्त कंसेंसस की वजह से उन्होंने फेडरल गवर्नमेंट ने जो बात कही उसी पे लब्बैक कहा। देखिए, आपको पता है जब पहला केस सामने आया, सिंध वाज द फर्स्ट प्रोविंस टू शट डाउन ऑल द स्कूल्स। तमाम स्कूल्स को फौरी तौर पे बंद हमने किया। ये इनिशिएटिव सबसे पहले सूबे सिंध ने लिया, और उसके बाद फिर 25 दिनों के बाद 25 डेज के बाद जाके पंजाब में जो है उनको ये बात की समझ आई कि स्कूल बंद किए जाएं, क्योंकि बच्चे मासूम होते हैं और वो स्कूलों में जाते हैं तो वहाँ पे सोशल डिस्टेंसिंग का कॉन्सेप्ट नहीं है, इसलिए वो बच्चे ज़्यादा वल्नरेबल होते हैं और वो कैच कर सकते हैं वायरस को। और एक पहला इकदाम था ये, हमने देखा, हमें देख के दूसरे सूबों में इस चीज़ का हम बार बार कहते रहे कि खुदारा पंजाब में, केपी में, बलूचिस्तान में भी फौरी तौर पे स्टेप्स लिए जाएं, क्योंकि हमें तकलीफ होती है और हम जो अपने लिए सोचते हैं वो हम सोचते पूरे पाकिस्तान के लिए हम वही सोच सकते हैं। बात यह है कि अभी जो बात हो रही थी
KPK کے اندر آپ دیکھیں اس وقت شرح اموات سب سے زیادہ ہے. اگر آپ لوکلی ٹرانسمیٹڈ کیسز کی بات کر رہے ہیں کہ وہ سندھ میں ہے تو KP میں تو شرح اموات دوسرے پروونسز میں 2 سے 2.5% ہے تو KPK میں 5.5% ہے. اور اس کی وجہ یہ کہ برقی صاحب امریکہ سے بیٹھ کر چلا رہے ہیں ہاسپٹلس کو. لیڈی ٹریڈنگ کی حالت آپ دیکھ لیں. KPK کے جو ڈاکٹرز ہیں بیچارے وہ شاپنگ بیگ سے اپنے آپ کو کور کر رہے ہیں اور پروٹیکٹ کر رہے ہیں. تو یہ تو صورتحال ہے. تو مجھے آپ یہ بتائیے کہ اٹس ناٹ کہ میں کوئی KP کو جو ہے وہ ملائم کرنے کے لیے یا کوئی پالیٹکس کر رہی ہوں. یہ بات حقیقت ہے کہ اس معاملے کو سیریسلی وفاقی حکومت نہیں لے رہی. اور دوسری بات آپ جو سندھ کی کر رہے ہیں, دیکھیں جب وزیر اعظم صاحب خود آ کے کہیں گے کہ جی لاک ڈاؤن میں نرمی ہونی چاہیے, جب وہ آ کے یہ کہیں گے کہ جی درزی کی دکان کھول دی جائے اور مختلف حجام کی دکان کھول دی جائے, تو ڈیفینیٹلی پورے پاکستان میں جو دوسرے کاروباری لوگ ہیں وہ یہ کہیں گے کہ ان کی بھی کاروبار کھول دیا جائے, کیونکہ آپ سلیکٹو نہیں کر سکتے. آپ کنسٹرکشن انڈسٹری کھولنے کی حکومت بات کر رہی ہے, لیکن کنسٹرکشن انڈسٹری آپ کیسے کھولیں گے جب آپ کے پلمبر بھی آپ کے بند پڑے ہوئے ہیں, الیکٹریشین آپ کا بند پڑا ہوا ہے, آپ کی ٹائل انڈسٹری اور ماربل انڈسٹری بند پڑی ہے, گلاس انڈسٹری بند پڑی ہوئی ہے, لکڑیوں کے کارخانے بند پڑے ہوئے ہیں, تو کنسٹرکشن انڈسٹری ادھوری, اکیلے سیمنٹ انڈسٹری بند پڑی ہوئی ہے. آپ کیسے, یہ ایک چین ہے, آپ ایک چیز کھولیں گے اس کے لیے آپ کو مختلف چیزیں کھولنی پڑیں گی. دیکھیے بات یہ ہے کہ لوگوں کی جو بنیادی ضروریات ہیں اس کے لیے روزانہ ایک نرمی کا ٹائم رکھا گیا جس میں لوگ سوشل ڈسٹینسنگ کو فالو کرتے ہوئے اپنی ضروریات زندگی کی اشیاء جا کے لے کر آئیں. ہمیں ڈیلی ویجز کا احساس ہے, ہمیں بہت تکلیف ہے, اسی لیے ہم بار بار حکومت کو کہہ رہے ہیں کہ جو اناؤنسمنٹ انہوں نے کی تھی پہلے 2 ارب کی, اس کے بعد بڑھا کے انہوں نے کہا کہ 20 سے 30 ارب روپے ہم ڈال رہے ہیں ڈیلی ویجز کے لیے, وہ پیسہ دے ڈیلی ویجز کو فوراً. یہ ایک ریلیف پروگرام ہے. ابھی تک جن لوگوں کو ریلیف ملا ہے وہ صرف بینظیر انکم سپورٹ پروگرام کے جو فیسیلیٹیٹرز تھے, جن لوگوں کو ملتی تھی رقم انہیں کو پیسہ اسی ڈیٹا کے مطابق ملا ہے. ڈیلی ویجز کو وفاقی حکومت نے ابھی تک کچھ نہیں دیا. تو اگر آپ کو احساس ہے ڈیلی ویجز کا, جو کہ میں سمجھتی ہوں ڈیفینیٹلی ہر انسان کو ہوتا ہے اس چیز کا احساس, تو برائے مہربانی صرف باتیں نہ کریں, آ کے ہیلپ بھی کریں. اور یہ کیسے ممکن ہے کہ وفاقی حکومت اگر بیٹھ کر بولے کہ یہ 4 جو ہے وہ انڈسٹریز کھول دیں, تو پھر ہم سندھ میں کس طرح سے لوگوں کو کنٹین کر کے کنٹرول کر پائیں گے؟ کورٹ نے بھی یہی بات کہی ہے کہ بھی اور جو ایسی انڈسٹریز جو ٹیکس, اب آپ یہ دیکھیں کہ آج عدالت کو یہ جو ہے فیصلے کرنے پڑ رہے ہیں, تو یہ حکومت کے لیے لمحہ فکریہ ہے کہ جو فیصلے حکومت وقت کو خود کرنے چاہیے, جو پارلیمنٹ کو کرنے چاہیے, وہ فیصلے پارلیمان میں نہیں ہو رہے, وہ حکمران نہیں کر پا رہے. اور اس میں یونانیمسلی صوبوں کو ساتھ اکٹھا لے کر اس چیز کو ختم کریں, کیونکہ یہ ایک کلیمٹی ہے. یہ آپ کو میں یہ بتاتی چلوں, پچھلے 6 مہینے سے پارلیمنٹ کے اندر ہم بار بار لگاتار ہم نے لوکسٹ کے لیے آواز اٹھائی کہ فصلیں تباہ ہو رہی ہیں, فصلیں برباد ہو رہی ہیں, گندم کی فصلیں سب سے زیادہ نقصان میں اس وقت جا رہی ہیں لوکسٹ کی وجہ سے. تو وفاقی حکومت کی توجہ دلا کے ہم تنگ آ گئے. پنجاب کے نمائندگان اپوزیشن کے بول بول کے تنگ, سندھ کے نمائندگان بول بول کے تنگ آ گئے, لیکن جو نہیں رہیں گی ان کے کانوں میں. اب ہم جو دیکھ رہے ہیں کہ جو فصلیں تباہ ہو رہی ہیں, تو یہ حکومت جو ہے بر وقت اقدامات لینے کے بجائے صرف ٹال مٹول کر کے اور اس کو ایزی نہ لے. آئی تھنک اس معاملے کی سنجیدگی اور اس کی سیریسنس کو سمجھیں کہ دنیا بھر میں اس کا مقابلہ بڑے بڑے جو پاورفل ممالک ہیں وہ نہیں کر پائے. مشکل ہو رہی ہے, بالکل ٹھیک بات. ہم ایک ہو کے ہم یونٹی کے ساتھ, اور یونٹی لانا جو ہے وفاقی حکومت کی رسپانسبلٹی ہے. سندھ تو جہاں میٹنگز ہوتی ہیں دوسرے صوبوں کے CM آئے نہ آئے, سندھ کے CM موجود ہوتے ہیں پرائم منسٹر کے ساتھ. یہ تو اسد عمر صاحب خود اپریشیٹ کرتے ہیں, اور وہ کہتے ہیں جی ہم ان کا انپٹ بھی لیتے ہیں, اور وہ انپٹ پراپر انپٹ دے رہے ہیں. ایس او پیز بھی سب سے زیادہ جو 90% SOPs اڈاپٹ کی جاتی ہیں وہ ہماری جانب سے سندھ حکومت کی ہوم ورک ہوتا ہے. ہم نے پراپر SOPs اپنے بنائے ہیں, ہم ہوم ورک کر کے آتے ہیں. سندھ حکومت اپنا ہوم ورک کر کے پریپیئرنیس کے ساتھ آتی ہے. سندھ کی ہیلتھ منسٹر از آن گراؤنڈ آن فٹ, اور وہ افیکٹولی ڈے 1 سے جو ہے وہ SOPs کے اوپر فالو کروانے. آپ کا پوائنٹ آ گیا. میں جویریہ سے بات کروں. جویریہ, یہ اب اونرشپ جو ہے وہ پرائم منسٹر کی ہوگی, وہ اون کریں گے ان سارے فیصلوں کو. اچھا ہوا تو اس کا کریڈٹ ہوگا, لیکن اگر خدا نہ خواستہ سچویشن ورسٹ ہوئی تو پھر اس کی ذمہ دار بھی پرائم منسٹر ہوں گے, کیونکہ لاک ڈاؤن وہ کہہ رہے ہیں اب آہستہ آہستہ کھول رہے ہیں. یا پھر عوام پہ ڈال دیں گے جی کہ عوام نے SOPs پر عمل درآمد نہیں کیا یا فلاں نے ایسا نہیں کیا. تو اونرشپ تو لینی پڑے گی جب آپ ڈیسیجن لیں گے. دیکھیں, پہلی بات تو میں پرائم منسٹر صاحب کے بارے میں یہ کہنا چاہوں گی کہ آپ کوئی مجھے ایک ایگزامپل اٹھا کے بتا دیں کہ جس نے سوشل ورک کیا ہو اور وہ پھر اتنا کامیاب پولیٹیشین بنا ہو اور پھر پرائم منسٹر آف پاکستان بنا.
تو یہ کہنا کہ پرائم منسٹر صاحب کو ادراک نہیں ہے یا وہ ان کے سینے میں درد نہیں ہے، ہمدردی نہیں ہے، یا وہ چیزوں کے کا تقابلی جائزہ نہیں لیتے، تو یہ تو بالکل ہی ایک میں کہتی ہوں کہ غلط بات ہے جس کو کوئی تسلیم نہیں کرے گا، ایون اپوزیشن خود بھی شاید تسلیم نہ کرے. جو کہتے ہیں ویژن کا مسئلہ ہے، ادراک اور درد کا مسئلہ. ویژن کا جی پرابلم یہ ہے، ویژن کا مسئلہ نہیں ہے. مسئلہ یہ ہے کہ میں یہ ذاتی طور پہ سمجھتی ہوں، اور آپ دیکھیں کہ دنیا میں بھی بہت سارے ممالک نے پاکستان کو اپریشیٹ کیا ہے کہ جس طریقے سے پاکستان پورے میں، اور میں کلیکٹیو بات کر رہی ہوں اس وقت، کہ جس بہتر انداز میں ہم لوگ اس کو مسئلے کو ٹیکل کرنے میں کامیاب ہوئے ہیں. جہاں تک بات رہے گی آنرشپ کی، تو پرائم منسٹر صاحب بھی اور پوری گورنمنٹ، جتنے بھی اراکین ہیں اسمبلی میں اس وقت، چاہے وہ پروونشل ہیں یا وہ نیشنل اسمبلی میں بیٹھے ہیں، سب آنرشپ لیتے ہیں ڈیسیژنس کے. پرائم منسٹر صاحب خود آ کے بتاتے ہیں، اور آپ پرائم منسٹر صاحب نے تو ایسے درویش انسان ہیں کہ اگر ان کو لگتا ہے کہ کوئی چیز غلط ہے تو وہ تو سیدھا آ کے بتا دیتے ہیں کہ یہ چیز ٹھیک نہیں ہے، مجھے لگ رہا ہے کہ یہ چیز ٹھیک نہیں ہے. جو حکمران اپنے ہی لوگوں کے احتساب اتنا اوپنلی کرنے کے لیے تیار ہو، اس کے لیے کوئی چیز ایسی نہیں ہوتی کہ کوئی اس کو پریشر میں آ جائے یا کوئی ایسی بات کرے یا کچھ ذمہ داری جو ان کے اوپر ہے وہ کسی اور پہ ڈال دیں. ہرگز نہیں. جہاں تک وفاق کی اور پروونشل گورنمنٹس کی بات ہو رہی ہے، تو یہ بالکل ٹھیک بات ہے کہ ان کو ایک پیج پہ بھی ہونا چاہیے، ان کو آپس میں کوآرڈینیشن بھی ہونی چاہیے، اور ان کو ایک ڈیسیژن پہ کرنا چاہیے. بٹ دی تھنگ از کہ اگر وفاق چاہے اور وفاق کہے کہ ہم ایک پالیسی بنا رہے ہیں اور ہم اس طرح سے ایک فریم ورک تیار کر رہے ہیں، اور صوبوں کو بھی دعوت دیتے ہیں کہ وہ آئیں اور مل کے بیٹھیں. اب پہلی بات تو یہ کہ صوبے جو ہیں وہ ایسا نہیں ہے کہ بالکل ڈسکنیکٹڈ ہیں. ساری چیزیں اسٹیک ہولڈر اور صوبائی مل جل کے بہت ساری چیزوں میں وہ انوالومنٹ ہوتی ہے ان کی. ایسے ہرگز نہیں ہے کہ بتایا نہیں جاتا اور ٹی وی پہ آ کے اناؤنسمنٹ ہو جاتی. سینیٹر صاحب، یہ احتساب والی بات ہو رہی تھی، ایک احتساب آرڈیننس کے اوپر اب کوئی نیگوسیشن اسٹارٹ ہوئے ہیں، کوئی پیش رفت ہوئی ہے؟ اور دوسری آج جو شہباز شریف صاحب کی پیشی تھی، اس پہ مریم صاحبہ نے کہا کہ یہ اگین اٹینشن ڈائیورٹ ہے، اور یہ انتقام اس وجہ سے ہے کہ شہباز شریف آئے، ایکٹیو ہوئے، انہوں نے آٹا چینی جو بحران والے تھے ان کو بے نقاب کیا، یہ جو کرونا والا معاملہ تھا اس پہ ایکٹیو ہوئے، تو یہ ایکٹیویٹی اچھی نہیں لگی، اس وجہ سے ان کے بلاوے آنے شروع ہو گئے. دیکھیں شہباز شریف صاحب کیسے ایکٹیو ہوئے؟ کمرے کے اندر بیٹھ کے لیپ ٹاپ پہ ایکٹیو ہو گئے. شہباز شریف صاحب میں جواب لے لوں سینیٹر صاحب سے، پھر میں آپ کی طرف آتا ہوں. جی سینیٹر صاحب. ایک تو جویری عائد صاحبہ نے جو باتیں کی ہیں، اگر ایسے الیکٹڈ لوگ آ کر میڈیا میں بات کریں اور حکومت میں بات کریں تو یہ بڑی اچھی باتیں انہوں نے کہی ہیں. وہ ایسی باتیں ہیں جو ہم سننا بھی چاہ رہے ہیں، اور سب ہم مل کے چاہتے ہیں کہ اس مسئلے کا حل نکالیں اور صوبے اور مرکز مل کے چلے. اور اگر کہیں غلطیاں کہیں بھی ہیں تو اب وقت نہیں ہے کہ ایک دوسرے کو ہم نیچا دکھائیں، بلکہ اس وقت آگ لگی ہوئی ہے، پہلے ہم سارے مل کر آگ بجھا لیں اور پھر دیکھیں اور ڈیٹرمن کریں گے غلطی کس کی تھی. تو اگر ایسے لوگ جو ہیں جو بات کرتے ہیں، بدقسمتی ہے کہ پی ٹی آئی کے ہاں زیادہ الیکٹڈ لوگوں کی شاید اہمیت نہیں رہی، اور ایسے لوگ آگے ہیں جو الیکٹڈ نہیں ہیں، اور وہ ایک ایسا ماحول آ کے روزانہ کی بنیادوں پر خراب کرتے، جس سے میں سمجھتا ہوں کہ تلخی بڑھتی ہے. اس تلخی کو پرائم منسٹر صاحب نے کم کرنا چاہیے. جہاں آپ نے بات کی ہے جی، اب یہ ایسا وقت ہے کہ میں پھر کہوں گا کہ ہم سب کو مل کر اس کا مقابلہ کرنا چاہیے تھا. ہم نیب سے پہلے بھی نہیں ڈرے، اب بھی نہیں ڈرے. نیب کے پاس کیسز گئے ہیں، آپ نے دیکھا ہے، شاہد خاقان عباسی صاحب کا کیس تھا، سعد رفیق صاحب کا کیس تھا، شہباز شریف صاحب کے کیسز تھے، باقی ساری لیڈرشپ کے کیسز گئے. اور پھر عدالتوں سے جا کے کیا نکلا ہے کہ نہ نیب کی کوئی تیاری تھی، نہ انہوں نے کوئی انویسٹیگیشن کی ہوئی تھی. ہمارے تو لوگ ہیں جن کو انویسٹیگیشن سے بھی پہلے انکوائری سٹیج پہ انہوں نے بلانا شروع کیا، انہیں اریسٹ کرتے ہیں، جیلوں میں رکھا ہوا، ان کے خلاف ابھی تک ریفرنس فائل نہیں کیے گئے. لیکن اب یہ ماحول ہوتا ہے کہ جب بھی اپوزیشن کا کوئی لیڈر حکومت کو صحیح مشورہ دیتا ہے، اگر حکومت کو کرٹیسائز کرتا ہے، حکومت کو رستہ دکھانے کی کوشش کیا جاتی ہے، اس وقت اس کے اوپر یا نیب اٹیک کرنا شروع کر دیتا ہے، یا ایف آئی اے اٹیک کرنا شروع کر دیتا ہے، یا کوئی اور انویسٹیگیٹنگ ایجنسی کام شروع کر لی ہے. جب ہم نے یہاں اس ملک میں تواتر سے کہا کہ پاکستان کی تاریخ میں سب سے بڑا ڈاکہ ڈالا گیا ہے، جو چینی کا کرائسس تھا، جو آٹے کا تھا، اس سے پہلے دوائیوں کا تھا، ہم نے کہا کہ یہ پاکستان، آپ کہا کرتے تھے کہ اگر پاکستان کے اندر قیمتیں مہنگی ہوگی ہے، وزیر اعظم پاکستان کہا کرتے تھے، اس کا مطلب ہے کہ حکومت چوری کرتی ہے، تو مہربانی کر کے ان کے خلاف ایکشن لیں. یہ لوگ انوالو ہیں، آپ نے ان کے خلاف ایک انکوائری کروائی ہے، انکوائری تو ضرور ہوئی ہے اور انہوں نے ڈیٹرمن بھی کیا ہے کہ کون کون سے لوگ انوالو ہیں. اب ہمیں یقین ہے کہ آپ ان کے خلاف ایکشن لیں گے، ان کے کیسز بھیجیں گے، ان کی اریسٹ ہونی چاہیے. اگر یہ معاملات
अपोजिशन के कुछ लोग होते हैं तो उनके साथ आज क्या हाल होता है। जो अपोजिशन में आदमी हो, अगर वो हुकूमत की पॉलिसीज को क्रिटिसाइज करता है तो हुकूमत को खुले दिल से लेना चाहिए। अपोजिशन का ये रोल होता है, अपोजिशन का ये काम होता है कि वो हुकूमत के कामों की जो है वो सख्ती से उनको अकाउंटेबल हुकूमत को ठहराती है, उनको सही रास्ता दिखाती है। लेकिन जहाँ बदकिस्मती है कि अपोजिशन को दुश्मन बनाकर हर वक्त ये ताने देकर कि आपने चोरी की, आपने डाके डाले, हम आपको अंदर करेंगे, आपको जेलों में डालेंगे, ये काम तो आपने करके दिखाया है, ये काम आपने कर लिया है। क्या इस काम से बेहतरी आ गई है? क्या आपने जो नैब की केसेस बनाए वो लॉजिकल एंड तक पहुंच गए? क्या जिन लोगों को आपने नैब के अंदर करवाया क्या उनके खिलाफ केसेस साबित हो गए? ये माहौल अगर आप पाकिस्तान में क्रिएट करेंगे, ना पाकिस्तान की खिदमत होगी, ना इस मुल्क की खिदमत होगी, ना इस मुल्क के लोगों की जिंदगी में आप बेहतरी ला सकेंगे। इस मुल्क में ना कोई इन्वेस्टमेंट लाएगा, आप इस मुल्क को और पीछे ले जाएंगे। अब भी वक्त है कि मेहरबानी करके पार्लियामान का फैसला, पार्लियामान को सेशन बुलाएं, जो चीज भी है पार्लियामान के अंदर डिस्कस करें। हाँ, अगर किसी ने करप्शन की हुई है उसके खिलाफ रेफरेंस फाइल करें, अदालतें आजाद हैं, रेफरेंस ट्राई हो, साबित हो जाए, उसकी अगर सजा मौत बनती है तो सजा मौत दें। लेकिन सियासी बुनियादों पर अपोजिशन को सिर्फ आपने दीवार पर लगाने के लिए, अपनी अना की तस्कीन के लिए अगर ये काम करेंगे तो ये पाकिस्तान की खिदमत नहीं होगी। मैं यहाँ एक वक्फा ले लूँ, वक्फे के बाद जब वापस आते हैं तो मैं चाहूँगा कि थोड़ी सी बात जो है वो हम जो महकमा ज़कात के हवाले से आज जो करप्शन हुई है, जो खुर्द-बुर्द हुई है, उसके ऊपर भी गुफ्तगू कर रहे हैं और ये जो मौजू चल रहा है इसको भी कंटिन्यू कर लें। एक वक्फा, वक्फे के बाद आते हैं तो प्रोग्राम को कंक्लूड करते हैं। वेलकम बैक नाज़रीन। सेनेटर जावेद अब्बासी साहब, जवेरिया ज़फ़र आहिर साहबा, नाज बलोच साहबा मेरे मेहमान हैं। नाज साहबा, ये फरमाइएगा कि क्या इस माहौल में ये जो एक टेंशन की कैफियत है अपोजिशन या खिंचाव की कैफियत है अपोजिशन और हुकूमत के दरमियान, क्या कोई कानून साजी हो सकती है? क्या कोई मुश्तरका फ़ैसले हो सकते हैं? पार्लियामान के इजलास आप पहले भी होते रहें, आप फिर बुला लें, लेकिन जब एक मामला इतना खिंचाव का होगा तो फिर फ़ैसले कैसे होंगे? देखिए, आज तो अदालतों ने भी जो निशानदेही की है वो यही बातों की निशानदेही की है कि बहुत सारे ऐसे फैसले जो कि सियासत की जो है नज़र हो रहे हैं और वो सियासी जुटाई की बुनियाद के ऊपर आप देख रहे हैं कि बहुत सारे फैसले हुकूमत नहीं कर रही है, सिर्फ इसलिए कि शायद कोई और सूबा जो है वो शायद बेहतर परफॉर्म कर जाए थोड़ी सी सपोर्ट के साथ, तो वो शायद पॉलिटिकल पॉइंट स्कोरिंग ना कहीं किसी की हो जाए। आई थिंक दिस इज नॉट द राइट टाइम फॉर दिस काइंड ऑफ व्यूज एंड थॉट्स। इस तरह से हुकूमत की जो सोच है, हुकूमत की जो एक इस वक्त जो पर्सपेक्टिव है वो बहुत ही अफसोसनाक है। आज अदालतों को फैसले लेने पड़ रहे हैं, ये तो हुकूमत के लिए लम्हा फिक्रिया है कि हुकूमत खुद अपना काम नहीं कर रही। और फिर बात आप ये देखें कि जो KPK के अंदर सूरत हाल है इस वक्त वो बहुत ही अफसोसनाक सूरत हाल है। वहाँ पे मैंने आपको पहले भी कहा कि अमेरिका से बैठ के बरकी साहब हॉस्पिटल्स को चला रहे हैं, वहाँ पे आपकी डेथ रेट सबसे ज्यादा हाईएस्ट इन पाकिस्तान डेथ रेट जो है वो कोरोना वायरस की वजह से जो बात हो रही है वो इस वक्त KPK के अंदर है और ये बहुत ही खौफनाक बात है। यानी कि लोगों को एक्सेस नहीं है हॉस्पिटल्स का, करीब में कोई हॉस्पिटल्स नहीं है, अगर है तो उनके अंदर बुनियादी सहूलियात मौजूद नहीं है। तो ये पूरे पाकिस्तान इस माहौल में कानून साजी कैसे होगी, मेरा सवाल। इसके साथ साथ फिर जो बात मामला चल रहा है कि नैब का इशू चल रहा है, फिर 18वीं तरमीम के ऊपर बयानबाजियां जो हुकूमत की हो रही हैं, ये पैरेलल जो इस वक्त इन्होंने कन्फ्रंटेशन की सियासत करके रख रही है हुकूमत, ये मुनासिब वक्त नहीं है इसका। मैं समझती हूँ कि 18वीं तरमीम जो है उससे जितना फायदा छोटे सूबों को हुआ है, ये खुद खान साहब, इमरान खान साहब जो अपोजिशन में होते थे और वो KPK में उनकी हुकूमत थी, वो खुद उनकी वीडियोस मौजूद है जिसमें वो 18वीं तरमीम की तारीफें करते थे कि 18वीं तरमीम के बाद सूबों को बाख्तियार बनाया गया, छोटे सूबों की एहसासी महरूमी इससे कम हुई है। आज जो है 18वीं तरमीम के ऊपर आए दिन कोई ना कोई वजीर आके कहते हैं कि जी ये 18वीं तरमीम के अंदर जो है ना बड़े फ्लॉज हैं और इसको रिवर्स करना चाहिए। तो ये अपनी पार्टी के अंदर ही इनके अंदर जो इत्तेफाकी राय नहीं है। ये पूछे वजीर आजम साहब से जो खुद कहा करते थे कि 18वीं तरमीम जो है उसके बाद सूबों को इख्तियारात मिले। वो बात अलग है कि सूबों ने अपने इख्तियारात डेवॉल्व नहीं किए, वो बात अलग है कि पंजाब में लोकल बॉडी का निजाम इन्होंने कायम नहीं किया, वो बात अलग है कि KPK के अंदर जो है वो स्कूल्स और हॉस्पिटल्स की हालत इतनी बुरी है कि आप सिंध को ताना और गालियां देते हैं और लान तान करते हैं। असल में तो आपके पास KPK के अंदर इस वक्त जितने घोस्ट स्कूल्स हैं, वो पाकिस्तान में सबसे बड़ी तादाद KPK के अंदर घोस्ट
स्कूल और गो स्टूडेंट्स की है। तो ये अपनी कारकर्दगी और अपनी परफॉर्मेंस के ऊपर एवेल्युएट करने की बजाय सिर्फ अगर सियासत करेंगे तो ये मुनासिब वक्त नहीं है। और इस कैलेमिटी से निपटने के लिए एक यूनिफॉर्म पॉलिसी का होना बहुत जरूरी है। ये मैं बार बार कह रही हूँ, नहीं हो सकता यही बात जावेद अगर अब्बाई साहब ने भी कही है, और खुद जवेरिया भी वफाकी हुकूमत कहे कि जी हजाम और नाई की दुकान खोलनी चाहिए, तो हम सिंध में कैसे रोक सकते हैं अपने नाई और हजाम की दुकान को खोलने से? एक पॉलिसी एक होनी चाहिए। मेरे पास चूंकि वक्त कम है, मैंने एक बार बार चीफ मिनिस्टर सिंध ने बार बार कहा, बार बार सूबे सिंध के चीफ मिनिस्टर ने बार बार गुजारिश की कि आप आगे बढ़ें, आए, आप लीड करें इस मामले के ऊपर। वफाक आए, जो आप कहते हैं हम आपके साथ हैं, लेकिन वफाकी हुकूमत का जो स्टैंड है वही लड़खड़ाता हुआ स्टैंड है। ठीक है ना सर, जवेरिया कन्फ्रंटेशन की जो सियासत है, और बहुत सारी ऐसे बयानात जो इमरान खान साहब जब अपोजिशन में थे तो कुछ और थे, अब इक़्तिदार में आए तो बहुत सारी चीज़ों की उनको समझ आई होगी, तो बहुत सारी चीज़ें जिसके ऊपर वो बदल गए हैं, तो इसके ऊपर आप क्या कहेंगे कि ठीक है जी अब वो अब आए हैं, अब वो पॉलिसी से इन्हिराफ है उनका, उसूल से इन्हिराफ है, या अब हकीकत का अंदाज़ा उनको अब हो रहा है? जी जवेरिया। जी सॉरी, आपके आखिरी मिसरा मैंने कहा कि ये जो अब ये बहुत सारी चीज़ें जो उनके ऊपर माजी में जो उनका मौक़िफ़ था, अब जो तब्दील हुआ है वो अब हकीकत का अंदाज़ा उनको हो रहा है, क्योंकि अब वो ख़ुद एक जहाज़ में सवार हैं जिसको उन्होंने उड़ाना है या चलाना है, या फिर जो है यू टर्न है पॉलिसीज़ के ऊपर, या तब्दीली है उनके उसूलों में? देखिए, इमरान खान साहब के ना उसूलों में कोई तब्दीली है और ना उनके नज़रिए में कोई तब्दीली है, और यही शिकायत अपोजिशन को है कि उनमें तब्दीली नहीं है, क्योंकि वो कल भी जिस बात पे डटे हुए थे वो आज भी उसी बात पे डटे हुए हैं। इसी वजह से तो हमें ताने मिलते हैं कि हमारा रवैया अपोजिशन वाला है, क्योंकि हम वही बातें करते हैं जो हमारा पार्टी का मैनिफेस्टो है, हम उसी के मुताबिक चलते हैं, उसी के बारे में बात करते हैं। जहाँ तक बात रहेगी है वफाक की, अगर वफाक देखिए, बातचीत तो होती रहती है, मशावरत भी होती है, मशावरत में कुछ हर बंदे का अपना एक पॉइंट ऑफ व्यू होता है, वो बयान करता है, हर पार्टी में होता है। लेकिन आपके यहाँ बाज लोग ऐसे हैं जिनको ये सूट करती है कन्फ्रंटेशन की सियासत। डिसीजन वही होता है जो गवर्नमेंट की तरफ से बकायदा आता है। अगर किसी भी दुकान या किसी भी इंडस्ट्री या किसी भी शोबे को खोलने की बात हो रही है, तो अनलेस एंड अनटिल उसके बारे में बकायदा कोई नोटिफिकेशन नहीं इशू होता, कोई ऐसा हुक्मनामा जारी नहीं होता, तो आप उसको डिसीजन नहीं कह सकते हैं। और जब डिसीजन कोई हो जाता है और सबको बता दिया जाता है, तो फिर डेफिनेटली ये सबका एक फर्ज भी है कि उसको फॉलो करें उसी तरीके से जिस तरीके से हुकूमत ने बताया हुआ है। तो हमांगी तो ऐसे पैदा होती है, हमांगी ऐसे पैदा नहीं होगी कि आज वफाक कोई बात करे और उस पे कोई भी सूबा या किसी भी सूबे की हुकूमत या कोई भी सियासी जमात जो है उठ के और उसमें रखने डाले और उसके ऊपर क्रिटिसाइज भेजा करे। देखिए, इन्होंने दिहाड़ी धारों की बात की, इन्होंने और चीज़ों की 2-4 चीज़ें जो बात की, ये वही बातें हैं जो पहले दिन से प्राइम मिनिस्टर साहब कर रहे हैं। अब ये वो सारी बातें ये खुद रिपीट कर रहे हैं। तो बेसिकली तो उनका जो पॉइंट ऑफ व्यू था उसको तकवीयत मिल रही है कि वो शुरू से कह रहे हैं कि मुझे उन गरीब लोगों का प्रॉब्लम है, मुझे उनका मसला है जो दिहाड़ीदार तबका है, तो मैं ये जाहिर है कि उसी के हिसाब से प्लानिंग करनी है, उसी के हिसाब से पॉलिसीज बनानी है और उसी के हिसाब से डिसीजंस लेने हैं। टाइगर फोर्स को इन्होंने मजाक में उड़ा दिया। अब आप देखिएगा कि यही टाइगर फोर्स डिस्ट्रिक्ट गवर्नमेंट्स के साथ मिलके किस तरह हेल्प करती है लोगों की, और जब इंडस्ट्रीज जो भी इंडस्ट्री खुलने की बात होगी उसके पीछे जरूर कोई ना कोई वजह होगी। ठीक है, नाज साहिबा ने भी फरमाया और सेनेटर साहब ने फरमाया, बड़ी खुशाइंद बात है कि अगर आप लोग ये चाहते हैं, मैं तो खुद ये कहती हूँ कि आप सब लोगों को, हम सब को इस मुश्किल टाइम में बजाय एक दूसरे पे तनकीद करने की बजाय एक अच्छे और पॉजिटिव तरीके से सामने आना चाहिए। अच्छे आइडियाज हैं आप तो कहती हैं, आप जैसे लोगों की आवाज़ जो है वो सही तरह से सुनी नहीं जाती पार्टी के अंदर। सेनेटर साहब, वक्त बिल्कुल ख़त्म हो रहा है, तो मैं चाहूँगा एक कमेंट जो कि आज सुप्रीम कोर्ट के अंदर हुआ कि ये ज़कात और बैतुल माल के पैसे भी खा गए हैं, 3 अरब 67 करोड़ रुपए की करप्शन 6 अरब के अंदर से, इससे बड़ा जुल्म और क्या होगा? इस पे आपकी कमेंट्स है। मैंने ये केस के बारे में तो मेरे पास कोई फैक्ट्स नहीं है, लेकिन अगर सुप्रीम कोर्ट के पास गया है और ये ऑडिटर जनरल ने रिपोर्ट पेश की है भाई साहब, जी वो मुझे पता है, लेकिन फैक्ट मेरे पास सारे नहीं है। लेकिन जो लोग भी इन्वॉल्व हैं, अब सुप्रीम कोर्ट को डिटरमाइन करना चाहिए कि उनको लटकाने का हुक्म देना चाहिए अगर जिन लोगों में भी इसमें किया है। लेकिन अगर वाकई किसी ने ये मामला किया है, ये केस किया था, कौन लोग इन्वॉल्व थे, किस लेवल पे हुआ है,
اب یہ معاملہ اگر سپریم کورٹ کے سامنے گیا تو اس کی پوری انکوائری ہونی چاہیے, ان کے خلاف سخت ایکشن ہونا چاہیے. کتنے بڑے ظلم اور زیادتی کی بات ہے کہ اگر یہ جو اسلامی ریاست ہے, جو ملک لا الہ الا اللہ کے نام پہ بنا تھا, جو اسلامی جمہوریہ پاکستان ہے, اگر یہاں ہم زکوٰۃ کے پیسوں پہ بھی کرپشن ہوئی ہے تو اس سے بڑا اور ظلم ہمارے لیے کیا ہو گیا. اور پھر یہ جو وبا ہمارے اوپر آج کل آئی ہوئی ہے کرونا کی شکل میں, پھر ایسی وبائیں کس سے ہم بچ سکیں گے؟ تو میرا خیال ہے کہ اب ڈٹرمن کرنا چاہیے, ان کے نام سامنے لینا چاہیے جو لوگ شامل ہیں اور ان کے لیے جو بھی, لیکن اس کے لیے پوری انکوائری ہونی چاہیے اور پتہ کرنا چاہیے یہ کون انوالو تھے اور یہ کیوں غلط ہوا ہے. ٹھیک, جاوید عباسی صاحب بہت شکریہ, وقت میرے پروگرام کا ختم ہوا ہے. سینیٹر جاوید عباسی صاحب, جویریہ ظفر آہیر صاحبہ, ناز بلوچ صاحبہ, میرے تینوں مہمانوں کا بہت شکریہ. کل اسی وقت اس پروگرام میں انشاءاللہ دوبارہ ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.